नाजरीन, मैं हूं जमाल याकूब जाफरी और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब डिजिटल चैनल। नाजरीन, आज बात करेंगे मुस्लिम लीग नून के हफ्साबाद के जलसे की। लेकिन उससे पहले, अगर आपने इस चैनल को लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया, प्लीज़ करें ताकि आपको आने वाले नोटिफिकेशंस मिल सकें। नाजरीन, अगर मुस्लिम लीग नून के जलसे की बात की जाए, जिसमें हाल ही में मुस्लिम लीग नून के कायद मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब ने तकरीर भी की। ये उनका पहला जलसा था। कंपैरेटिवली कैसा जलसा था? कितनी आवाम गैदर करने में कामयाब रहे? क्या उन्होंने पॉलिसी रखी? किस तरीके से किया? इन सब चीज़ों पे बात करेंगे। लेकिन उससे पहले ये ज़रूर बात करेंगे कि अगर आज कोई भी पार्टी है या कोई भी स्कूल ऑफ थॉट है, वो सामने आता है और पब्लिक में आकर वो बात करना चाहता है, वोट लेना चाहता है, तो उनको मुल्क के बारे में बात करना बहुत ज़रूरी है। मुल्क की आवाम के बारे में बात करना बहुत ज़रूरी है और ये देखना बहुत ज़रूरी है कि अभी किस चीज़ की ज़रूरत है। मुल्क को, कौम को, अवाम को किस चीज़ की ज़रूरत है। नाज़रीन, सबसे पहले तो मैं ये बात करूँगा कि मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब ने सबसे पहले तकरीर की। रिवायती जो तरीका होता है वो नहीं था जलसे का। यूजुअली ये होता है, जो कायदीन होते हैं किसी भी पार्टी के, वो ये करते हैं कि सबसे आखिर में जाकर तकरीर करते हैं और फिर डिटेल्ड में बताते हैं कि हम लोग आकर क्या करेंगे, अवाम के लिए क्या लाए हैं पॉलिसीज़। लेकिन मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब ने बड़ी छोटी सी तकरीर की और उसमें वही एक रिवायती जो उनका निज़ाम था कि हमने मोटरवेज बना दिए, ठीक है, हम यहाँ से भी मोटरवे गुजारेंगे, हम यहाँ से भी रोड गुजारेंगे, हम ये भी करेंगे, हम वो भी करेंगे। और फिर उसके बाद बाकी सारे जो लोग हैं वो तकरीर एक एक करके करते हैं। अगर आप आ ही गए थे तो आप कम से कम ये तो देख लेते कि आज अवाम की ज़रूरत क्या है, अवाम की बेसिक नीड क्या है। अभी अवाम को ये जो महंगाई है, ये सबसे बड़ा चैलेंज है जिसकी ज़रूरत है। उसको इम्प्रूव करने की ज़रूरत है, अवाम को रिलीफ की ज़रूरत है। अगर आप अवामी बनकर आ रहे हैं, अवाम के बीच में आ रहे हैं, तो आपने सबसे पहले ये देखना है कि उनका सबसे बड़ा मसला क्या है, अवाम किस चीज़ को रो रही है। आपके वो पुराने नारे, रियलिस्टिक ग्राउंड्स पे वो जो पुराने नारे थे, आटा जो तेल है वो 100 रुपये लीटर होता, ठीक है, डॉलर 100 रुपये का होता, तेल 150 रुपये का होता, आटा इस तरह हो जाता, रोटी इतने रुपए की हो जाती। आप 1 रुपया भी बोलें, बेशक रोटी 1 रुपए की हो जाती। अवाम को पता है कि रियलिस्टिक ग्राउंड्स पे ये चीज़ें मतलब मानने वाली नहीं है, ये मानी नहीं जा सकती। दूसरी बात ये है कि अगर आप कोई मैनिफेस्टो अपना लेकर आ जाते, तो उस मैनिफेस्टो के पीछे चलें, आप कोई बात कर सकते थे, अवाम के सामने आ सकते थे। अभी तक आप अपना मैनिफेस्टो नहीं लेकर आ सके, आखिर क्यों नहीं ला सके? इस पे आपको बात करनी चाहिए थी। इतने दिनों में आप क्या बना सके? पीपल्स पार्टी कब का लेकर आ गई है, पीपल्स पार्टी ने उसको डिस्कस भी कर लिया, बताया भी हम ये करेंगे। अभी उन्होंने हवा में तो कोई बात नहीं की। तो अवाम ये ज़रूर देखेगी कि हवा में कौन बात कर रहा है और कौन हमें असल में वोट दे रहा है। दूसरी बात ये कि चलें, अब आप आ गए, आपने जलसा कर लिया, तो अभी वक्त की सबसे ज़्यादा क्या ज़रूरत थी? आपने डिस्कस करना था कि ईरान ने जो पाकिस्तान पे हमला किया, हम उसकी मजम्मत करते हैं, हम अपनी अफवाज के साथ खड़े हैं, अपने मुल्क के साथ खड़े हैं, अपनी अवाम के साथ खड़े हैं, खा वो किसी भी पार्टी की है, किसी भी स्कूल ऑफ थॉट की है, किसी भी माइंडसेट की है, जो मर्जी सोचती है, हम उसके साथ खड़े हैं। हमने कभी भी इसको पीछे नहीं छोड़ना, हमने इसको पसे पुश्त नहीं रखना। लेकिन आपने वो बात नहीं की। अभी वक्त की ज़रूरत तो ये थी ना कि मुल्क को आपकी ज़रूरत है, जिसमें खड़े होके आप इलेक्शंस लड़ रहे हैं, उसको ज़रूरत है, उसकी अफवाज को ज़रूरत है, जिनको मोटिवेट करना है। खैर, एक सेपरेट इशू आ गया, इन चीज़ों के बारे में इनको गौर करना चाहिए, इनको पॉलिसीज़ इम्प्रूव करनी चाहिए। दे लैक अगर आप ये कह लें कि ये कोई अच्छे ओरेटर नहीं है, ये अच्छे स्पीकर नहीं है, इन लोगों को चाहिए, मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ, मियां मोहम्मद नवाज शरीफ को, कि ये अब उनको थोड़ा सा क्रिएटिव बनाए ना, कोई इस तरह की बात करें कि अवाम उसको एक्सेप्ट कर सके। दूसरी बात ये कि नाजरीन, ईरान की जानिब से सामने आया कि हम लोग अपने
جو دوست ملک ہے یعنی کہ پاکستان، اس کے ساتھ اچھے تعلقات پر یقین رکھتے ہیں. کوئی بھی جو کسی اور ملک کی بیرونی سازش ہے اس کو ناکام بنائیں گے. یہ سارے بیانات آ گئے، سامنے آ گئے، لیکن ایک چھوٹی سی بات میرے ذہن میں آتی ہے، وہ یہ کہ سوورینٹی بڑی میٹر کرتی ہے نا. ایک جب سوورن کنٹری ہے، آپ چاہے حالات جتنے بھی ناساز کیوں نہ ہو. پاکستان نے تو بڑی زبردست کارروائی کی، پاکستان کے پاس ٹارگٹس تھے، بی ایل اے بی ایل ایف، ایک عرصے سے ہم لوگ رو رہے ہیں اس چیز کو کہ بی ایل اے نے یہ کر دیا، ہماری صدرن کمانڈ کے لیے تباہیاں مچائی ہوئی ہیں، روز بیچارے فوجی شہید ہو جاتے ہیں. ہم ان کے لیے آواز بھی نہیں اٹھا سکتے. ہم کیا کچھ کر رہے ہیں، ہم ایک سائڈ پہ اس سب کو دیکھ رہے تھے، پھر بھی ہم چپ تھے. لیکن جب دوسری سائڈ پہ ایران ایک سوورن سٹیٹ میں انٹروین کر جاتا ہے، آپ ان کی سوورینٹی کو بریچ کر کے سامنے آتے ہو، اور پھر اس کے بعد جب آپ کانسیکوینسز فیس کرتے ہیں تو آپ یہ بیانات لے آتے ہو. ہم ابھی بھی کبھی یہ بات نہیں کریں گے کہ ہم ایران کے ساتھ نہیں ہیں. ہم کبھی یہ بات نہیں کریں گے کہ ایران ہمارا دوست ملک نہیں ہے، یا ہم یہ کبھی بات نہیں کریں گے کہ وہ مسلمان ملک نہیں ہے. مسلمان بھائی بھائی بچپن سے سنتے آئے ہیں، لیکن کچھ چیزوں پہ کمپرومائز نہیں ہو سکتا. تو اس چیز کو دیکھنا چاہیے، اور خطے میں جس چیز کی ضرورت ہے اس جواب کو دینا بھی بہت ضروری ہے. اس لیے ضروری تھا بھی، پاکستان کی افواج نے بہت بہتر سٹیپ لیا، اور وقت کی یہ ضرورت تھی. اگر یہ نہیں ہوتا تو پھر آس پاس اور بھی بہت سارے ممالک ہیں جو یہ کہتے ہیں کہ چلو آج پھر ان کی سوورینٹی کو بریچ کرتے ہیں، بیچ میں جاتے ہیں، کوئی نہ کوئی کارروائی کر کے آ جاتے ہیں. ہم پہلے بھی جواب دیتے رہے ہیں، ہم ابھی بھی جواب دیں گے، اور جو آیا ہم نے اس کو جواب دیا ہے. ہم کبھی بھی یہ نہیں چاہیں گے کہ ہم ایران میں گھس کے بی ایل اے بی ایل ایف کو ماریں، اور ہم کبھی ان کو بھی یہ نہیں کہیں گے کہ وہ ہماری ٹیریٹری میں آ کے ہمارے سویلینز کو ٹارگٹ کریں. تو ناظرین، یہ بہت ساری ایسی چیزیں ہیں جو ابھی چل رہی ہیں سیاسی میدان میں. مسلم لیگ نون کو پھر سے آؤں گا، یہی کہوں گا کہ تھوڑی سی امپرومنٹ لائیں، کوئی بہتری لے کر آئیں، تاکہ آپ لوگ عوام سے جب نکلیں تو کچھ لے کر جائیں. لیکن اگر آپ اسی طریقے سے آتے رہے، اتنے عرصے کے بعد میاں محمد نواز شریف صاحب کا استقبال ہوا، جلسہ بھی تھوڑا بڑا ہونا چاہیے تھا، گیدر کرنا چاہیے تھا ان کو، لوگوں کو. جس طرح کا آپ نے پہلے جلسہ کیا اوکاڑا والا، ویسا ہی کر لیتے. حفص آباد والا جو جلسہ تھا میاں محمد نواز شریف صاحب کے آنے کے بعد، بہت بڑا ہونا چاہیے تھا، کیونکہ انہوں نے بہت ساری عوام کو گیدر کیا ہے نا، عوام کے لیے ہوپ لے کر آ رہے ہیں، امید لے کر آ رہے ہیں. تو ناظرین، اسی پہ بات چیت جاری رہے گی. اگر آپ نے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا، پلیز سبسکرائب کریں، اور اپنا خیال رکھیے.